अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्री वज़्ज़मान। यंतंग मेहमानान अजीज़ खुदा मुअमिनीन मुअमिनात खिदमत अनुक अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यरंग नंगा दिफ्रद मो चैनल ज़ेनुक खुदाए तबारक व तआला दस्तूरी का अमल बिन रोज़ा दुगिनचिक ngataŋa kula akhir lathon ki ईद फितर व शब ईद फितर दून नंगतांग निमोर छासुं वालिजा मुनासिब नल हकमुशज दिरिंग ईद फितरी दी छन पोला शब ईद फितर ला ची फजीलत चिकदुग वदी छन पेंगतांग ची अमाल का तो वारिद सोंसदुग जरबयानुग मतालिब का तो यंती खदमल्ला बयान बायुत पाओ यरा नंगा माह मुबारक रमज़ानी गा यज्ञ गा छन ला बाकी तमाम इल्जाम गंगमी के खुदा इरसां मजात पुस फजीलत चिक व थजुलुक शिक शजदे बासों से कि पैगंबर गिरामी इस्लामी फ़िक़पुस कसल मुस वलयालीहि अफ़ज़लुल लयाली व अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम। माह मुबारक के रमज़ान फजीलत की दिल जे यज्ञ जरना बाकी तमाम यज्ञ कुन गंगमी का वछनुन बाकी इल्जाउनी तमाम छन कुन गंगमी के अफजल ना गलबा इंजरे यरा पैगंबर फ़िक़पुस मोल बछासुं वलाकिन दिल जाऊ खुरी यज्ञ न छनु ने अनु यरा नगलते नगतो गंगमी फजीलत ना थजुलुक्स पुचुक जो तजुजर बना बराबर मेजू बाज़े छन्ना बाज़े निमौला बाकी कुनी के खुदा इरसां मजात पुस खुरंग फजीलत ना शराफत शजदे बसियोत मसलन ngataŋa शब कद्र ला फजीलत ना थजुलुक शियोत ए बाकी छन कुन लमेत पयोत पी बाज़े ngataŋa निमा मसलन रोज़ जुमआ द चिक माह मुबारक रमज़ानी जुमई जग पुना दो खुरंग खास फजीलत चिक शजदे बसियोत बाकी कुन ना निस्बल्ला छाना यरंग नंगा दी जाओ खुरी यगुन न छनु ने अनुआंग दी फजीलत कुन खची अनुक थोसेयोत खची कम योत व आदि थोजुलुक्स इन मयोत पी वलैसन शराफत इन मयोत पी यगुन न छनु ने अंग न चिची यरंग नंगा माह मुबारक रमज़ानी आखिरी छनु न यगुन इन की शब ईद फितर यरंग नंगा थोने तंग व खुद ईद फितर मंगतांग ईद फितर न खुरंग दो मिन मांग देना आखिरी यक पुला खुदा इरसां मजात पुस खास फजीलत चिक शजदे बासों से योत पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़िक़पुस कसल मोलिद रिवायत जानू खुदा इरसां मजात पुस माह मुबारक रमज़ानी गा जगा इफ्तारी वक़्त पुधोने नकतो स्टोंग जहन्नमी खुदा जहन्नमी शित्यानुग न आज़ाद बचाइन वखुं रहा बसे नजात तांचाइन स्टोंग देखे न कसल मुस जुमई जग पुना शब जुमआ थोने नकतो गा घंटा घंटी खुदा इरसां मजात पुस्तुंग जहन्नमी की जहन्नमी मुस्तहिक न सजावार तंग देशी तंग न खुदाज नजात तांचाइन व आज़ाद बचाइन देखे न कसल मुस फ़इज़ा कान फ़ी आखिर यौमिन मिन शहर रमज़ान अम्मा माह रमज़ानी आखिरी जग पुथोने नकतो अअतक फ़ी ज़ालिकल यौम बिअदद मा अअतक मिन अव्वल शहरिन इला आखिरिही। अल्लाहु अकबर दी आखिरी जग पचाम से फजीलत दुक कसल मुस आखिरी जग पुथोने माह रमज़ानी अव्वल माह रमज़ानी कन आखिर सकपा चाम से खुदा इरसां मजात पुस जहन्नमी आज़ाद बिद नकतो दने हिसाब पो दना आखिरी जग पुखनी अनु खुदा इरसां मजात पुस जहन्नमी कुन जहन्नम शित्यानुगना आज़ाद बसे कुं रहा बसे फुत तंगचाइन दी हिसाब दी जग पुल खुरंग खास यरंग नंगा फजीलत चियोत शब ईद फितर ला खुरंग खास यरंग नंगा फजीलत चि खुदा इरसां मजात पुस शजदे बासों सियोत कि रिवायात ngata थो बछाछे दी शब ईद फितर पो हत्ता शब कद्र बसंग कमतर मिन बल्कि फजीलत पो शब कद्र न चुकसा चुकसिनजरे इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फ़िक़पुस खुरी बवा इमाम बाक़री फ़िक़पै कना इमाम बाक़री फ़िक़पुस कसल मुलद खुरी बवा इमाम सज्जाद अलैहि सलातु वस्सलाम फ़िक़पै सीरा न रविश पुचियुत पिन दी छन पुना निस्बल्ला शब ईद फितर न निस्बल्ला जरिन रिवायत जंग कसल मुलद कान अली इब्नुल हुसैन
नि बवायुद खानिन हमेशा सीराव दियुद खानिन रविश पुदियुद पिन कि युहयी लैलत ईद अल फित्र लिसलातिन हत्ता युस्बिहा ईद फित्र छन लंगी बवा हमेशा चीन जूजर बना बेदार युद खानिन नित छत युद खान हमेशा शब इह्याबत पा दिसान पो इह्याबत पा फ्यागिमिंगना हत्ता मोतुगरान रन पो वयबीतु लैलतल फित्र फिल मस्जिद शब ईद फित्र ला मस्जिद अनुक बैतु तब से छलसांस बेत पा इमाम सज्जात फ्याकपुस वयकूलु कसल मोलत पा या बुनैया लमी गियोद इमाम बाकरी फ्याकपुला दी छन पे फजीलत yang khurang kullan di छन पे लंग से मस्जिद अनुक बेदार दुख से ना इमाम बाकर लमी गियोद मा हिया बिदून लैलतिन यानी लैलतल क़द्र कसल मुजदी ईद फित्री दी छन पो शब कदरी दी छन पो ना निस्बल्ला कम जरे कम अर्जिशिक जरे दी छन पो लमेत पयोद पिन दो बसंग थोसे का यो गजर शेख जरे बाब से जर शेख medle mi od balki shab qadr na danda injere dinari yarang nanga di san pula fazilat yod azizan kun पैगंबर गिरामी इस्लामी फक़्ज़ रिवायत चंक सलमुलत फ़इज़ा कानत लैलतुल फ़ित्र वहिय तुसम्मा लैलतल जवाइज़ अअतल्लाहु अल आमिलीन अजरहुम बिगैर हिसाबिन कसलमुज ईद फित्र छन पुथुन मना ईद फित्र छन पुचीन अवल पैगंबर इसका सलमुलत वहिय तुसम्मा लैलतल जवाइज़ दी ईद फित्र छन पो जाइज़ा लेन मयुद पी इनाम लेन मयुद पी खुदा इरसंग मजाद पे के नजदे लेन मयुद पी छनीन अजीजान कुन माह मुबारक के रमज़ान रोज़ा दुक्स इबादत मल्लखुस द्यून न बराबर खुदा इरसंग मजाद पे जाइज़ा नजदे के तो खुरी बंदगान कुन ला तायीन बस योतीन चुक अदीज देउन्ना अदी जाइज़ा ना इनाम कुन लेन मयुद पी छन पो शब ईद फित्र इन देखें कसलमुस दी छन पुथुन मना खुदा इरसंग मजाद पुस अमल सालिह मल्लखुन खन दे अमल बखन बंदगान खास कुन लशजदे बचाइन अजरहुम बिगैर हिसाबिन कुंती अजरना कुंती जदेउन शजदे बचाइन असलन हिसाब न थिक थमामत पयुद पे बेहिसाब थिक थमामत पयुद पे अजर नजदेउन खुदा इरसंग मजाद पुस खुन लशजदे बचाइन पशान यरंग नंगा दी फ्रदमुचन छन पुला लेक्सना अजमत लेक्सना अर्जिश वाकअन यरंग नंगा माह मुबारक रमज़ान नरगालिन यूस छुद यरंग नंगा गनीमत शेस पर वशिन दी शब ईद फित्र पो फुर्सत चिगिन दरंग अगर के तो तकसीर ची कुताही ची गलमत ची बसंद के तो देना छन प्यानवांग खुदा इरसंग मजाद पुना खास यरंग नंगज इर्तिबात बायुद पी व खुदा इरसंग मजाद पुना यरंग नंगा थुत पयुद पी व खुदा तरफ ल तवज्जुह सों से यरंग नंगी आखिरती ज़खीरन तुन इन मोपिदे चीज़ात कुनगतस खुदाए के न चल भी व खुदाए मगफिरत पो खुदाए रिजायत न रलुक्स पो यरंग नंगी के शामिल हाल सो शिक जरे दी फलुक्स बस खुदाए के न चल बो बेहतरीन यरंग नंगा फुर्सत चिगिन यरंग नंगी दुआ कुन्यानो युद्ध माह मुबारक रमज़ान आखिरी जगह दुआ कुन्यानु खुदा इरसंग मजाद पे के नगतस सलचाइन कि खुदाया इन कुंत रज़ीत अन्नी फी हाज़ा शहरी फज़दद अन्नी रिज़ा परवरदिगारा अगर के तो यरिज दिस हक पांगा राजी के तो इनकी के राजी सों सेदना यरी रिजायत न रल्लुक्स पे के तो इनके शामिल सों सेदना यरी थदखाना रल्लुक्स पे यरिस के ते करार तो यरस के ती इनके राजी सों व इन लम तकुन रज़ीत अन्नी खुदाया अगर दरंस हक पांग nga biormu macha nga qabiliyat macha yari rizayat na rallux puka tuyi ka shamil hal masun sen na wayarangi ka razi macha yud na ka to famin al'an fard anni ya arhamar rahimin khudaya darin yarangi ka razi son zare di dua pu khudai ka na chal bargo shain azizan di dua pe arabi bin nan kabs ke matis ka te ka nan शबहा दी शब ईद फित्र पे यरंग नंगा मौक़ियत चिगिन खुदाई के ना दी दुआ पे यरंग नंगा सल बयुत पी व इंशाअल्लाह खुदा इरसंग मजाद पे रिजायत नरन लुक्स मुगती का कसुब बसे मती के शामिल हाल छचुक पयुत पी खूब दी छन पे ngate शिबार गोशाइन अमल पुचीन
ديتهان بانو يران نغا عزيزان تساين موت بأعمال كتواريد سونسيت ديانون إن شاء الله يران نغا بهترين بهانيجين وسيليجين هم رانغي مغفرت نبخشش بو خدای رسان مزاد بكنا لن ميوت بي وهم خدای تبارك وتعالى رضايتنا رنلوكس بو يران نغاس کا سبايوت بي لذا توجه بچا ديتهان بو يران نغاس ان شاء الله رای که یود پی تمام سعینا کوشش نفرلوکس پو بس دی عمل کن ملک ہوں سے چی بس خدا یر سنگ مزاد پی طرف لتوجہ ان شاء الله سون سے یود وسکتے چھایت پی رنگ نغاز کوشش بچا اعمال کن بهترین این موت پی عمل چی نتا کسل مولندو دی چھن پینو نیت متنگ ما احیا بایت پو نیت چھاتے دوک پویت پو و چھلسانس بایت پو استغفار باید پاو دعا زر باید پاو ده چی عبادات کی وارد سونسیوتان جوخس خود تن لنگید میتام و خران ارزش یود دو خران عمل چیگین بهترین و فسسان دعا نا درود نا عبادات نا راز و نیاز با خالق اگر کتو یران نغز دیسان پو بیدار دوگن کتو بهترین این موت پی عمل چیگران نغا دیاناو این کہ مختلف روایات انگتان دی که سفارش ها سونسیوت امام صادق سلام الله عليه في يقبس كسلمولت 3 ليال ينبغي للعباد أن لا يناموا فيها كسلمولت هنسم يد कि दिछान पे खुदे बंदाउन ला सजावार न बिरमुमिन शाइस्ता मिन कि देनु नितंग मयत पाओ देनु नित छाते दुक परोशिन नितंग मासन सजावार मिन चिक पुचिन जुजर बना कसल मुजमाह मुबारक रमजान देना निशुर सखसुमी छान पोइन आखिरी शब कदरिना ونيسرسي شب عيد قرباني سان بوين وسومرسي وليلة الفطر كسل مزدنا عيد فطر سان بوين سزاوار من دي سان بانوك نيتام بايت باو پیغمبر فيقبس كسل مولد حسكيا قيامت جغا سنين كنده چك جيكس بايت بي وسنين كن شيا يت بي ادي جاق بانوك اگر دي عيد فطر سان بانوك عبادت بين چك گاسو چك لنگس دوك سد نگتو ادي جاق بانو كويسين بشي جمين وجيكشان دوني شتيانوغنا امنو امان انلو شاين بشانا يران بهترين چيشيك دي څان بانو غتان لنگ سدوك پوت پو اعمال عبادات ندون ملك هموت پو وني سريسيكا نيمرغاس بي وقتيكا غسل تان موت پو دي كان سفارش وسوميريسيكا زيارت امام حسين عليه الصلاه والسلام جبيري سي رسبرچو دعاء يا دائم الفضل على البريه يا باسط اليدين بالعطيه نتيك شب جمعة تلاوت باتان دو رسپرچوزر باید پاو و سوره کهفنا انعامنا یاسین دی سوران تلاوت شاید پاو استغفر الله و اتوب الیه رسپرگازر باید پاو و دیت اخلا ینت مفاتین مراجعه بوز رجوع بوز انشاءالله مفاتین و اتا دعا کتوید شام نخفتاني فيغن ادون ريابنا تكبير كتو موتو فيغ ريابنا دون انت مفاتيح ومراجعه بوز ودعاء تشيك نتا مستحبين ديسان بانوك دعاء وداع با ماه مبارك رمضان دي فرنمو چل زاونا وداع بايد بي لاسكيل بايد بي يجوزر بايد بي يران دعاء تشيك دوان امام صادق سلام الله عليه فيغ بس كسلم لدي يران زر بايد بو مستحبين कि खुरंग विदाए इमाम सज्जाद फक मुफसल दुआ चिगुद लेकिन दारे दियन मुख्तसर चिग मफातियां योद गाय इंत खनल लारजबत इमाम फक पुस्कसल मुलत अल्लाहुम्मा ला तजअलहु आखिर العهد من صيامي لشهر رمضان واعوذ بك ان يدلع فجر هذه الليله الا وقد غفرت لي خدایا بار الها دی فرد چنل زاو دیل زی دی روزا پنی آخری روزا بس ارس قرار متون و دی چند پرگال موتو گرن مایوت پو نی گناه بخشش مچا موتو جوکس پوت پیشتی آنوگنا غیری که پناه خیره دیانی موتو گرن رن لنگی گناه پو ارس بخشش باسمت پا اد مجوک شوک زره چان امام اس کسل ملت اد جوک دا خدا ارسان مزاد پس توبه بایوت پی کوری طرف للوک پوت پی خواه روزی تانسه گناه کنچی بچین جوزه بنا بخشش بچین و دیو من ما یغتا تساین موت به اعمال دی چن پنو غتا فیق انجیا فیق غتا زوستا فیق نیز غتا تھونگ بچا چت یا فیق خچیک دوگ لیکن غز نیس په مهم په انت خدمت لارزابت فیق چیک رکعت چجبی موتو یتوغلا رکعت چجبی مال لکه موچ نیز بینچیک چانا فیق ردون
حمد بزر الاشوق به که آیت الکرسی پر اسپر رزرشا هر رکعت کا و دې الاشوق به که قل هو الله احد پو رسپسم تلاوت بچا. خب دو غتنگا سنت دول الاکسنا فضیلت غتنگا وارد سون سدو گا رکعت ریا لوگ نشونیسی عبادت بس په ثواب بخوله تبچاین لو و ماه مبارک رمضان صام سig انسان سو روزه دوکسن و فیق بسن ادونی ثواب پو دی فیق پل خدای رسان وزاد پو شزده باشوگلو دونگا تا فیق چig و ینگ فیق چig تا رکعت چو ینگ فیق رکعت چو تا وارد سون سدوک موتو کی چخلا ینگ رکعت نیز بین جمال لکھونچا نیت پو دیو یا درین شب عید فطری دی فیق اونگا مال لکھون دهلا خدا حد می نظر دیا سنبا پو بانا تا کافین رکعت چو حمو تلاشوک په کار اسپرچو قل هو الله احد پزرشا گا رکعت ریکا و رکوع سجده اسکانو رسپر چو تسبیحات اربعه پو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دون غتا رسپا چورچو ملبزچا دیکن غتا فیق پشم سلاجوک په کسال مولد رسپستونچیک استغفر الله تنگ استغفار استغفر الله تنگ استغفر الله ربي واتوب الیه زرنا چان فرق مت استغفر الله تنگ رسپستونچیک تسبیح پونتا رسپچو قربان دیک ده داو و دیکنا چم سلاجوک په کا مختصر دعا چیود سجده انوکسون سے دی دعا پزرچا یا منگا چیگ لزر چونا یا موبایل انت فوت تنگ زردنگ زرد دره سجدانو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما يا أرحم الراحمين يا إله الأولين والآخرين اغفر لنا ذنوبنا وتقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا داو انجیا اگر که تو دی فیق پو بانا پیغمبر فیق پوز خدا نزگغن کسال مولد جبرائیل اس خبر تنز اسرافیل شیتانا اسرافیل اس خدا ارسان مزاد پیشیتانا که سجده انوگنا کز گول لن ما وسندون لخدا از کوئی گناه کن بخشی بسه ماه مبارک رمضان عبادت نا اعمال کن کوئی کنا خدا از قبول بسه مدبان جغچه من زره دیون غطا اعمال کتو این دری دسان پنو یا غطس گویا داو آخری شب عید فطر چوکس آخری ماه مبارک رمضان چوکس حساب بس انشاءاللہ تیدو آخری زمی چھا دنی حساب بس انشاءاللہ خدا ارسان وزاد پی طرف لتوجہ سون سے دی عمل کن مل لکھوں چا گنگمی منگنا دعا بچا فیسسان امام زمان علیہ السلام فقی ظہوری منگنا یرانگی مرحومین ارگل کھن وسن کھن تمام گنگمی منگنا تس دعا بچا انشاءاللہ و حقیری سن ینتن گنگمی کنا واقعا التماس دعایود انشاءاللہ غتس امام زمانی فی حقیات بین چی گنگمی مشترک دے چی مخصوص دعا چی گوتاں دی دعا پو غتس زرچا خدای کن دی حاجات پو چلچا کی دی سرو لکا غتی حاجات کن سن خدا زروا بچا این انشاءاللہ مشکلات کن فلتک بچا این دی دعا پو چین اللہم عجل لوليك الفرج اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم أجمعين التماس دعاء